अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं राव कमर रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। शादी के बाद अपने शौहर के साथ मैं अमेरिका चली गई। 5 साल बाद लौटी तो अम्मी जान से अपनी पड़ोसन खाला निम्मो के बारे में भी पूछा। वो कुछ अर्सा कबल ये मोहल्ला छोड़कर चली गई थी। अम्मी ने मुझे बताया, नाम तो उसका निमरा था लेकिन सब निम्मो कहते थे। खैर, वालिदा ने मुख्तसरन बता दिया कि उन लोगों ने कहीं और रहाइश इख्तियार कर ली है। मैंने भी तफसील न पूछी कि क्यों गए, कब गए। सोचा फिर पूछ लूंगी। मुझे अमेरिका से आए 2 हफ्ते हुए थे। एक रोज़ बाजार से कुछ खरीदारी करके लौटी तो देखा एक औरत अम्मी के पास बैठी है। वो जानी पहचानी लगी। अम्मी से बातें करते हुए अपने दुपट्टे के पल्लू से आंसू पूंछती जाती थी। ज़रा करीब गई तो पता चला ये तो निम्मो खाला है। आह, जालिम वक्त ये क्या किया। हुस्न की पुतली आज मट्टी का ढेर लग रही थी। ये वो औरत थी जो अपने हुस्न की वजह से किसी को खातिर में नहीं लाती थी। आज किस कदर उजाड़ सूरत लग रही थी। मैं भी वहां पास ही बैठ गई। वो अपने गम में इस कदर डूबी हुई थीं कि मेरी जानिब तवज्जो ना की। अम्मी से कह रही थीं, आपा आप ठीक समझाती थीं, मैंने ही अपने गलत कदम ना रोके और सब कुछ गंवा दिया। वसीम कमाते तो थे, ये और बात कि उनकी आमदनी कम थी, लेकिन अगर मैं कनात से काम लेती तो इस आमदनी में भी इज्जत से गुजारा हो सकता था। अफसोस, इंसान अपनी ख्वाहिशों के ताक़ुब में ज़िंदगी के मुयस्सर सुकून और तहफ़्फ़ुज़ को बहुत पीछे छोड़कर तबाही के गार में जा गिरता है। तब अकल आती है जब पल्ले कुछ बाकी नहीं रहता। वसीम के साथ कितनी महफूज थी, मगर खुद को गैर महफूज समझती थी। हर वक्त इसी एहसास में सुलगती रहती थी कि ये मजदूर है, मिस्त्री है। ऐ काश कोई और काम किया होता। मैट्रिक पास करके भी उन्हें करने को मजदूरी ही मिली थी। वो मिस्त्री थे तो क्या हुआ, तामीर का काम ना मिलता तब भी सीमेंट की बोरियां ढोते। सारे दिन की मुशक्कत के बाद कमर अकड़ जाती थी, सो ना पाते थे। मुझसे कहते कि तेल गर्म करके मेरी कमर पर लगा दो, दर्द से करवट नहीं ले सकता। और मैं बजाय उनसे हमदर्दी करने के कहती, हाय मेरा नसीब, अल्लाह ने मुझे इतनी अच्छी सूरत दी, मगर हम अच्छा खाने और अच्छा पहनने को तरस गए हैं। काश तुम कोई और काम कर लेते, अपने इस घर को आधा दुकान में बदल कर दुकानदारी कर लेते तो शायद 4 पैसे ज़्यादा कमा लेते। कभी ये शुक्र ना किया कि वो जितनी भी मुशक्कत करते हैं हमारे लिए करते हैं। हमको 2 वक्त की रोटी पूरी खिलाते हैं। हम कभी भूखे तो नहीं सोए थे, लेकिन वाए, बंदे की नाशुक्री फितरत की एक शय मुयस्सर आ जाए तो दूसरी के लिए तड़पने लगता है। मैं भी दूसरी औरतों के फाखराना लिबास, फैशन और गाड़ी बंगले देखकर तड़पने लगती थी कि शक्लें तो मुझसे अच्छी नहीं हैं, लेकिन उनके नसीब कितने अच्छे हैं। ऐ काश मेरी शादी भी वसीम जैसे मिस्त्री की बजाय किसी पैसे वाले से हुई होती तो मैं और मेरी बेटी भी ऐश की जिंदगी बसर कर रहे होते। अब मुझे अपनी नहीं बल्कि अपनी बेटी सहर की फिक्र थी। अरमान था कि मेरी बच्ची किसी अमीर घर ब्याही जाए, कम से कम वही ऐश की जिंदगी बसर कर सके। मेरे पल्लू में तो कम नसीबी ने धूल मट्टी ही बांधी थी। अब खाला निम्मू की बातें सुन सुनकर मुझे बेचैनी हो रही थी कि खाला निम्मू इस फजूल तमहीद से हटकर असल बात की तरफ आए। आखिर उनके साथ ऐसा क्या हुआ है जो इतनी परेशान हाल आई है। अम्मी ने कहा, निम्मू बताओ तो सही, आखिर क्या हुआ है। तुम तो ऐसी यहाँ से गई कि फिर एक बार भी मिलने नहीं आई। आपा क्या करती, मजबूर थी। आपको एक रोज़ बताया था ना कि एक अमीर आदमी ने मुझे गाड़ी में लिफ्ट दी थी। आपने मना भी किया था कि ऐसा करना ठीक नहीं, आइंदा किसी से लिफ्ट मत लेना, लेकिन मैंने आपकी बात पर तब कान न धरे थे। अरे निम्मो, मुझे तो याद नहीं आ रहा, जब से शुगर का मर्ज लगा है याददाश्त रोज़ बरोज़ कमज़ोर होती जा रही है, मेरी अम्मी ने जवाब दिया। निम्मो खाला कहने लगी, एक सुबह घर के लिए कुछ ज़रूरी सामान लेने निकली थी। ख़रीदारी में ख्याल न रहा कि कुछ रकम किराए के लिए बचा लूं। जब ख़रीदारी करके दुकान से बाहर आई तो पर्स खाली हो चुका था। सोचने लगी, अब घर कैसे जाऊंगी। सड़क के किनारे खड़ी कभी इधर कभी उधर देखती। इस फिक्र में थी कि रिक्शा रोकूं और घर तक पहुंचूं, किराया आपसे लेकर दे दूंगी। तभी एक गाड़ी मेरे पास आकर रुकी और एक वजीह शख्स ने खिड़की से सर निकाल कर पूछा, क्या आपको सवारी नहीं मिल रही? तेज धूप में देर से आपको खड़े देख रहा हूं। मैं हिचकिचाई तो बोला, इतना मत सोचिए, मैं एक शरीफ आदमी हूं,
धूप में और कुछ देर खड़ी रहेंगी तो ये गोरा रंग आपका जल जाएगा। मैंने हिम्मत करके कह दिया, दरअसल सवारी नहीं मिल रही तभी खड़ी हूं। वो गाड़ी से उतरा और अगली नशिस्त का दरवाज़ा खोल दिया। बैठ जाइए और इधर लाइए ये सामान। उसने शॉपर मेरे हाथ से लेकर पिछली नशिस्त पर रख दिए। मैं उसकी गाड़ी में बैठ गई। कार का एसी ऑन था। मेरे गाल जो धूप की हिद्दत से तिमतमा गए थे, ठंडक का एहसास उनके लिए सामान्य राहत बन गया। सफ़र में मज़ा आने लगा। तब सोचा जिंदगी तो ये है, हमारी भी क्या जिंदगी है, पैदल धूप में चलना और जलना। इस वक्त भी ये ख्याल ना आया कि मेरा शौहर बेचारा हमारी खातिर इसी तपती धूप में रेत और बजरी से घरों की तामीर करता है। जब मैं घर के दरवाजे पर उतरी तो इखलाकन उसको कहा, अंदर आकर कुछ ठंडा पानी पी ले। मैंने इखलाकन कहा था, लेकिन वो वाकई गाड़ी बंद करके उतर आया और मेरे साथ घर में दाखिल हो गया। वसीम काम पर गए हुए थे, घर पर सहर ही थी। मैंने उससे कहा कि बेटी मेहमान के लिए ठंडा पानी लाओ। वो बोली, अम्मा पानी तो घड़े का है। मेहमान ने सहर से कहा, बीबी कोई बात नहीं, घड़े का पानी ले आओ, मुझे घड़े का पानी बहुत पसंद है। उसने तो शायद हमारी गुर्बत की लाज रखने को ऐसा कहा था। सहर जब जग भर के ले आई, उसने एक गिलास पानी पिया और फिर चलने को हुआ। चलते वक्त उसने जेब से कार्ड निकाल कर दिया और कहने लगा, इस पर नाम पता लिखा है, अगर कभी कोई काम पड़ जाए तो फ़ोन कर लेना। वो ये कहकर चला गया। आपा वो मुझे बहुत मुहज्जब और बाइखलाक इंसान लगा। आपसे भी जिक्र किया था तो तभी आपने कहा था कि निम्मो, तूने एक अनजान आदमी को घर के अंदर बुलाकर गलती की है। अमीर आदमी था तो क्या हुआ, जवान बेटी के होते जब शौहर भी मौजूद ना हो, एक अजनबी को घर बुलाना अच्छी बात नहीं है। लेकिन मुझे तो किसी अमीर आदमी से जान पहचान बनाना अच्छा लगा था। ये सोचा कि ऐसे लोगों से जान पहचान होगी तो ही शहर की किसी अच्छे अमीर घर में शादी हो सकेगी, वरना एक मिस्त्री की लड़की को कैसे किसी खुशहाल घर में ब्याह पाऊंगी। ऐसे ही मेहरबान लोग हम जैसे गरीब घरानों की बेटियों के लिए अच्छे रिश्तों का वसीला बनते हैं। आपके मना करने के बावजूद मैंने उस शख्स से राब्ता किया। उसका फ़ोन नंबर कार्ड पर लिखा था। नज़दीकी पीसीओ से जाकर फ़ोन करती थी मैं। बातों बातों में एक दिन मैंने उस शख्स से, जिसका नाम जुबैर था, उससे मद्दुआ बयान कर ही दिया कि मुझे अपनी बेटी के लिए किसी खाते पीते घराने का रिश्ता चाहिए। अगर आप किसी शरीफ घराने में मेरी बेटी सहर का रिश्ता करवा दें तो उम्र भर दुआएं दूंगी। ज़रूर, ये तो नेकी का काम है। तुम्हारी बच्ची बहुत अच्छी शक्लो सूरत की है, उसका रिश्ता होने में तो देर नहीं लगेगी। तुम ऐसा करो कि मेरे ऑफिस आ जाओ तो तफसीली बात कर लेते हैं। उसने पता समझा दिया और मैं उसके ऑफिस चली गई। उसने कहा, रिश्ता बहुत अच्छा है, बहुत अमीर कबीर आदमी है, बैरूने मुल्क कारोबार है, पहली बीवी वफात पा चुकी है, कोई औलाद नहीं है, दूसरी शादी किसी खूबसूरत और शरीफ घराने की लड़की से करने का ख्वाहिशमंद है। बेशक गरीब घराने से नेक लोग हों। मेरे ख्याल में तो तुम्हारी लड़की के लिए यह रिश्ता मुनासिब रहेगा। एक बात बता दूं कि उस बिजनेसमैन की उम्र 45 के लगभग है, जबकि तुम्हारी लड़की बामुश्किल 15 साल की होगी। शौहर से बात कर लो, वो राजी हो तो बात आगे चल सकती है। ठीक है, मैंने जुबैर साहब से कहा कि मैं अपने शौहर से बात कर लूं तो आपको फ़ोन करूंगी। मैंने वसीम से बात की कि मोहल्ले की जानने वाली एक औरत हमारी शहर का रिश्ता लाई है। कहती है एक अमीर बिजनेसमैन है, कार कोठी बड़ा सा कारोबार है, किसी शय की कमी नहीं है, मगर उसकी उम्र 45 साल है। आपका क्या ख्याल है, हमारी लड़की अमीर घर में जाएगी और ऐश करेगी? वो बोले, अरे नेक बख्त, मेरी उम्र 42 साल है, तो खुद 37 साल की है और बेटी ब्याहने चली है मेरी उम्र से भी बड़े शख्स के साथ, वो भी महज दौलत के लालच में। फिर हमारी उनसे वाकफियत है और ना ही जान पहचान। मुझे तो हरगिज ये रिश्ता कबूल नहीं है। तुमको ना सही, मुझे तो है। मैंने तब वसीम को ये कहा, बहुत मनाया, वो किसी तरह ना माने। तो मैंने कहा कि मैं गुर्बत से तंग हूँ, तुम सीधी तरह नहीं माने तो बेटी को ले जाकर कोर्ट में तुम्हारे खिलाफ बयान करवा के उसकी शादी अमीर आदमी से कर दूंगी, तब तुम्हारी क्या इज्जत रह जाएगी। वसीम बेचारे मेरे इस रोज़ के झगड़े से परेशान रहने लगे। मेरी धमकी से डर गए। दिल के मरीज थे, मालूम न था। उस रोज़ दिल में दर्द महसूस किया। किसी बंगले की छत पड़नी थी, वो दीगर मजदूरों के साथ शटर पर चढ़ गए। सख्त गर्मी थी, पसीना बहने लगा। तकलीफ की परवाह ना की, सूरज की तपिश ऐसी लगी
اوپر سے گرے اور زمین پر آ رہے، سر پر چوٹ لگی، بے ہوش ہو گئے۔ ٹھیکیدار نے سرکاری اسپتال پہنچایا لیکن وہ زندہ گھر واپس نہ آئے۔ مجھے جہاں ان کی وفات کا صدمہ تھا وہاں یہ خوشی بھی ہوئی کہ وہ کانٹا نکل گیا جو ہماری غربت کو امیری میں بدلنے کی راہ میں رکاوٹ تھا۔ اب میں اپنی بیٹی کی شادی زبیر کے ذریعے ایک امیر آدمی سے کروا سکتی تھی۔ میں نے گھر بیچا، زبیر صاحب کے گھر چلی گئی۔ ان کا کہنا تھا اگر پرانے گھر میں رہائش پذیر رہو گی تو کوئی خوشحال گھرانہ تمہاری بیٹی کو بیاہنے وہاں نہیں جائے گا۔ انہوں نے اپنی کوٹھی کا ایک حصہ رہنے کے لیے ہم ماں بیٹی کو پیش کر دیا۔ محلے میں یہی ظاہر کیا کہ ہم ان کے رشتہ دار ہیں۔ اب مجھے انتظار تھا کہ کب یہ میری بیٹی کی شادی کرواتے ہیں۔ آپ سے بھی اسی وجہ سے ملنے نہ آئی کہ اب پرانے محلے داروں سے کوئی واسطہ اور تعلق کسی پر ظاہر نہ کرنا چاہتی تھی تاکہ ہماری مفلسی بھرے ماضی کا کسی کو علم نہ ہو سکے۔ حسن میں تو میری بیٹی لاکھوں میں ایک تھی، بس غریبی کا طوق آڑے آ رہا تھا اور میں اس طوق کو اتار پھینکنا چاہتی تھی۔ نمو خالہ کی یہ بات صحیح تھی، واقعی سحر ماں سے بھی بڑھ کر حسین تھی۔ پھر بھی اللہ انسان کے نصیب صورت دیکھ کر نہیں لکھتا، لہٰذا ایسی باتیں آدمی کو زیب نہیں دیتی جو اس کے اختیار میں نہ ہوں۔ اپنی حیثیت سے بڑھ کر چھلانگیں لگانے والے ضرور چوٹ کھاتے ہیں۔ پھر نمو خالہ کہنے لگیں کہ مجھے بھی زبیر کی شکل و صورت اور دولت نے مروب کر دیا، اسی کو سچا غم گزار سمجھنے لگی۔ چند دن پرسکون گزرے، بچی کی شادی کا ذکر بھی نہ کیا کہ میری عدت کا عرصہ تھا۔ جب یہ عرصہ ختم ہوا تب ایک روز زبیر نے کہا، نمرا، جس شخص سے تمہاری بیٹی کا رشتہ ہونا ہے فی الحال وہ یہاں آنے سے قاصر ہے۔ اپنے بزنس کی وجہ سے وہ بہت مصروف ہے، اس لیے تمہیں وہاں جانا ہوگا۔ کہاں جانا ہوگا؟ بیرون ملک۔ بی بی تو بے فکر رہو، مجھ پر اعتبار کیا ہے تو پریشانی کی ضرورت نہیں، بس تیاری کرو، ہم آج کل میں کچھ دنوں کے لیے بیرون ملک جائیں گے۔ میری عقل پر تو پردہ پڑ گیا تھا، اس چاہ میں کہ بیٹی اچھی زندگی بسر کرے گی تو میں بھی آگے عیش و آرام سے اس کے ساتھ رہ لوں گی۔ جب زبیر مجھے اور سحر کو لے کر بیرون ملک جانے لگا تو ایک بیگ مجھے پکڑا دیا۔ ایئرپورٹ پر وہ بیگ اس کے ایک دوست نے آ کر ہم سے لے لیا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ کیا خبر اس بیگ میں کیا تھا کہ اس نے خود ہم سے دوری اختیار کر لی تھی۔ کچھ دنوں بعد جب واپسی کی فلائٹ تھی، اس نے بہانہ کیا کہ وہ شخص کسی کام سے کینیڈا چلا گیا ہے، چند دنوں بعد دوبارہ یہاں آنا ہوگا۔ ابھی واپس چلتے ہیں۔ ایک ماہ بعد دوبارہ سفر کی تیاری کروائی، لیکن اس بار ہمیں ایک فلائٹ سے جانا تھا اور اس نے خود بعد کی فلائٹ سے آنا تھا۔ کہا کہ ٹکٹ اسی طرح مل سکے ہیں، مجبوری ہے، کل میری میٹنگ ہے، تم لوگ میرا بیگ لے کر چلی جانا، ایئرپورٹ پر میرا دوست تمہیں ریسیو کر لے گا، میں اگلے دن پہنچوں گا۔ اس وقت تو میں کچھ نہ کہہ سکی۔ ایئرپورٹ پر واقعی اس کا دوست لینے آ گیا۔ اس نے سامان ہم سے لے لیا اور ہمیں ہوٹل میں ٹھہرا دیا۔ مجھے شک ہو گیا کہ یقیناً کچھ غلط سامان ہے جو وہ ہمارے ذریعے بھجواتا ہے تاکہ اس کا مقصد پورا ہوتا رہے۔ میں نے کہا کہ آئندہ میں ایسا سفر نہ کروں گی، میری لڑکی کا رشتہ نہیں ہوتا تو نہ ہو۔ کہنے لگا، ٹھیک ہے، تم شاید مجھے سمگلر سمجھ رہی ہو، یہاں رشتہ نہیں کرنا نہ کرو۔ اس کا تعلق میری بیٹی سے بڑھنے لگا تو میں پریشان رہنے لگی۔ ایک دن صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ بچی سے اتنی قربت کیوں؟ جواب دینے لگا کہ جو رشتہ بتایا تھا اس کی عمر 45 سال ہے، تم راضی ہو گئی اس شخص کو بنا دیکھے ہی صرف مجھ پر اعتبار کرتے ہوئے، تو پھر مجھ میں کیا کمی ہے؟ میری عمر 40 سال ہے، دولت اور دنیا کی سب آسائشیں موجود ہیں، مجھ سے سحر کی شادی کرنے پر تمہیں کیا اعتراض ہے؟ یہ سن کر میں تو دنگ رہ گئی۔ تو پہلے ہی سے اپنی نیت سے مجھے آگاہ کر دیتے نا، میں تمہیں اپنے شوہر سے ملوا دیتی، کیا خبر تمہیں پسند کر لیتے۔ کہنے لگا کہ اب کہانیاں مت بناؤ، رشتہ لڑکی کا مجھ سے کر دو اور اپنا مستقبل محفوظ کر لو۔ میں نے کہا میری لڑکی معصوم اور بھولی بھالی ہے اور مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم اس سے شادی اسی وجہ سے کر رہے ہو کہ اس سے سامان سمگل کرواؤ گے۔ کسی دن میری بچی دھر لی جائے گی، تم کو غلط فہمی ہے، جانے کیسی باتیں سوچتی رہتی ہو نائمہ بی بی۔ مجھے تو پہلی نظر میں ہی تمہاری لڑکی پسند آ گئی تھی، چاہتا تھا کہ تم سے رشتے کی بات کروں، مگر پھر تم نے خود ہی بات کر دی تو میں نے بھی ذہن بنا لیا کہ مناسب وقت پر بات کو واضح کر دوں گا۔ اگر میں کوئی ایسا کاروبار کرتا بھی ہوں تو تم کو تو صرف میری دولت سے مطلب رکھنا چاہیے نا۔ سحر کو تو میں ایسی ٹریننگ دوں گا کہ یہ میرے کاروبار میں شامل ہو کر ارب پتی بن جائے گی،
زبیر کی باتیں سن کر میں کانپ گئی۔ سحر تو بچی تھی، نت نئے کپڑے فیشن کے سلے ہوئے ملنے لگے تو وہ بھی ماڈرن بننے کے شوق میں اس کی باتوں میں آنے لگی۔ بولی اماں، پہلے خود امیر آدمی سے بیاہنے کا کہتی تھی، اب امیر آدمی مل گیا ہے تو ڈرنے لگی ہو۔ زبیر اچھے انسان ہیں، ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو ناتجربے کار اور معصوم تھی، مگر میں اب خوف سے لرزنے لگی تھی کہ میری معصوم بچی کو ماڈرن روپ دے کر یہ جو کام لینا چاہتا ہے، اس کا راستہ تباہی کی دلدل میں ہی جا گرتا ہے۔ زبیر نے گھر پر ٹیوٹر کا انتظام کر دیا جو سحر کو انگریزی بولنا سکھا رہا تھا۔ اسے بیوٹی پارلر لے جانے لگا، بال ماڈرن طریقے سے کٹوا دیے۔ مجھ سے یہ برداشت نہ ہو رہا تھا کہ یہ دولت کے حصول کے لیے میری بچی کو قربانی کا بکرا بنائے۔ جب میں نے بہت الجھنا شروع کیا تو زبیر نے چاہا کہ میری لڑکی مجھ سے باغی ہو جائے۔ وہ بھی اب کشمکش کی شکار تھی کہ کس کی مانے کس کی نہ مانے یا فیصلہ کرے۔ دولت کی چاہ نے مجھے موت کے دہانے پر لا کھڑا کیا تھا۔ نمو خالہ یہ سب چیزیں بتاتے ہوئے رونے لگی تو امی نے کہا، یہ معاملہ ہے نمو، میرے شوہر کو آ لینے دو، میں ان کو تمام صورتحال سے آگاہ کر کے پھر تمہیں کوئی مشورہ دوں گی، تم کل شام کو آ جانا۔ نمو چلی گئی۔ امی کا وہ بے حد ادب کرتی تھی، اپنا ہر دکھ سکھ ان سے کہتی تھی۔ شام کو والدہ نے ابو سے مشورہ کیا۔ وہ وسیم مستری کو عرصے سے جانتے تھے، نیک اور شریف بیچارہ آدمی تھا، ہمیشہ محنت سے رزق حلال کمایا تھا۔ ابو نے کہا، نمرا سے کہو کہ کسی طرح لڑکی کو وہاں سے نکال کر ہمارے پاس لے آئے، آگے ہم انتظام کر لیں گے۔ اگلے روز وہ آئی تو امی نے اس کو یہی بات سمجھائی، اس کی ہمت بڑھی اور 4 روز بعد وہ کسی بہانے سے اپنی بیٹی کو لے کر آ گئی۔ والد صاحب وسیم کے گاؤں جا چکے تھے جہاں ان کے رشتہ دار رہتے تھے۔ ان کے ایک چچا زاد بھائی سے ابو کی واقفیت تھی۔ ابو اس کے پاس گئے اور سارا احوال بتایا۔ وسیم کے اس چچا زاد نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، سحر وسیم کی بیٹی ہے تو میری بھی بیٹی ہے، وہ ہماری عزت ہے، آپ فکر نہ کریں، اس کی شادی میں اپنے لڑکے سے کر دوں گا۔ اگر یہ ماں بیٹی ہمارے ساتھ گاؤں میں رہنا گوارا کر لیں۔ میری والدہ نے نمو خالہ کو بتایا تو وہ راضی ہو گئیں۔ والد ان ماں بیٹی کو لے کر گاؤں چلے گئے اور یوں سحر کا نکاح اس کے رشتے کے چچا کے بیٹے اظہر سے ہو گیا۔ ماں بیٹی کو امان مل گئی۔ میرے ابو اس نیک کام کو سر انجام دے کر لوٹ آئے۔ ہم نے بھی شکر کیا کہ ایک غریب کی لڑکی اپنے عزیزوں میں عزت کے ساتھ اپنے گھر کی ہو کر محفوظ ہاتھوں میں چلی گئی ہے۔ یہ تو نمو خالہ نے بعد میں امی کو بتایا کہ زبیر کی بیوی اور بچے بھی تھے جو علیحدہ کوٹھی میں رہتے تھے، اور سحر کو وہ صرف اپنے غلط مقاصد کی خاطر دوسری بیوی بنا کر اس کے ذریعے اپنے بزنس کو مزید بڑھانا اور دولت میں اضافہ کرنا چاہتا تھا۔ جو بھی تھا، لیکن نمو خالہ کو وقت پر عقل آ گئی اور وہ نامعلوم حالات کا شکار ہونے سے بچ گئی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس کسی حال میں بھی رکھا ہے، ہمیشہ خوش رہنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ناشکری گناہ ہے۔ لالچ، حرص اور حسد سے انسان کے ہاتھ میں کبھی کچھ نہیں آتا۔ کیسی لگی آج کی سبق آموز کہانی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔